बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप यू आर फाइन। आज हम बात करेंगे एक बच्चे की तरबियत में उसके वालिदैन का किरदार। याद रखें, अगर आपका बच्चा बदतमीज़ है तो उसका सारा जो भी ज़िम्मा आता है वो उसके वालिदैन पर आता है। और अगर उसका बच्चा बहुत अच्छा है, यानी अच्छे बच्चे की उसके अंदर खसलतें आदात पाई जाती हैं, तो उसका भी सारा क्रेडिट उसके वालिदैन को जाता है। आज हम बात करेंगे अपने बच्चे की हम कैसे तरबियत सही कर सकते हैं। तरबियत बच्चे की एक वालदा की गोद से होती है जब वो जन्म लेता है। बल्कि आप यूँ समझ लीजिए कि एक बच्चे की तरबियत उसकी वालदा के पेट से शुरू हो जाती है, जहाँ से वो पलता है। वो उसकी पहली दरसगाह होती है। आपके बच्चे की तरबियत अगर आपसे अच्छी नहीं हुई तो आप देखिए कि आपके अंदर वो कौन से फॉल्ट थे जो कि मेरे बच्चे की तरबियत सही नहीं कर पाए। अब होता क्या है कि बच्चे की तरबियत कहाँ से ख़राब होती है। बच्चा अपने इर्द गिर्द के माशरे से सीखता है, स्पेशली इन आफ्टर बिफोर टीनेजर। टीनेजर से पहले यानी 5 6 7 8 9 10, इसमें बच्चा के जो रोल मॉडल्स होते हैं वो उसके वालिदैन होते हैं। जैसा वालिदैन का घर में बिहेवियर होता है, एटीट्यूड होता है, एक दूसरे से बातचीत करने का तरीका होता है, वो बच्चा सारा का सारा उसको ऑब्जर्व करता है और उन हैबिट्स को और उन लहजात को जो कि घर में यूज़ होते हैं उन्हीं को अडॉप्ट कर लेता है। याद रखें, अगर आपके वालिदैन आपके घर में जॉइंट फैमिली है, अगर वो सारे हाइपर टेंशन का शिकार हैं, बात बात पर झगड़ा करने लग जाते हैं, इसके अलावा ऊंची आवाज़ में बात करते हैं, किसी की तमीज़ नहीं करते और किसी का एहसास नहीं करते, तो आप बिल्कुल ये तवक्को ना कीजिए कि जो आपके घर में जो बच्चा पल रहा है उसके अंदर ये आदत नहीं होंगे, बल्कि उसी के अंदर भी यही आदत होंगी और शायद इससे कई गुना ज़्यादा हों। आप एक बच्चे की अच्छी तरबियत इस तरह कर सकते हैं कि आप पहले प्लानिंग करें। वालिदैन को चाहिए कि वो प्लानिंग करें कि अब हम पेरेंट्स बनने जा रहे हैं, तो हमने अपनी जो हमारी जनरेशन आ रही है, जो हमारे बच्चे आ रहे हैं, हमने उसको किस तरह ग्रो अप करना है और उसकी कैसे एक इतनी अच्छी तरबियत करनी है कि वो मुआशरे में एक अच्छा बंदा बन के निकले। पाकिस्तान में क्या होता है, मैंने खुद देखा है, एनालाइज किया है कि हम गवर्नमेंट स्कूल चले जाते हैं, वहाँ पे ऐसे बच्चे, इतने गरीब बच्चे आए होते हैं जिनके घर में कोई अच्छा उनकी तरबियत नहीं की जा रही होती, और वो गवर्नमेंट स्कूल में आते हैं, दूसरे बच्चों के साथ और ज़्यादा मिलते हैं। और तो क्या होता है कि उनके साथ घुल मिल के ना उनका एक बैक बेंचर का ग्रुप बन जाता है, जो कि जिसकी वजह से लोग समझते हैं कि गवर्नमेंट स्कूल नहीं अच्छा। और वही बच्चे जिनकी तरबियत घर से सही नहीं होती, वही आके गवर्नमेंट स्कूल का नाम भी बदनाम करते हैं। और जिनकी तरबियत सही नहीं होती और वो पढ़े लिखे भी नहीं होते, अनपढ़ रह जाते हैं, उन्होंने सबसे पहली बात अपनी जो आने वाली नस्ल है उसके साथ तो उन्होंने बहुत ज़्यादा नुकसान किया। अपने साथ तो किया, पाकिस्तान पे भी नुकसान किया। पढ़े लिखे नहीं हैं, अनपढ़ हैं, जाहिल हैं। पाकिस्तान में उन्होंने अनपढ़ों की लिस्ट में इजाफा किया है। और अगर वो पढ़ लिख जाते हैं, माशरे में एक अच्छी तरह रोज़गार कमा सकते, नौकरी मिल सकती है उनको, क्या पता कोई चीज़ इन्वेंट कर देते। लेकिन इसके बरक्स उन्होंने दूसरी लाइफ को चुना। तो वालिदैन को चाहिए कि अगर उनके पास वसाइल कम हैं तो उसके लिहाज से, जो उनके पास वसाइल हैं उसके लिहाज से अपने बच्चों की प्लानिंग करें। जितने अच्छे बच्चों को वो पाल सकते हैं, क्वालिटी उसको दे सकते हैं, क्वालिटी इन एजुकेशन, क्वालिटी इन फूड, क्वालिटी इन लाइफ, उस हिसाब से आप अपने बच्चे रखें। ये नहीं होना कि आप झोंपड़ी में चल जाए, 10 10 बच्चे हैं, खाने को पता नहीं पूरा नहीं मिल रहा, तालीम नहीं हो रही, इस तरह नहीं। अगर हम इस तरह करते रहेंगे तो जो हमारा माशरा है वो बहुत पीछे जाता रहेगा, और ये बहुत हानिकारक है हमारे माशरे के लिए। तो अगर आपका बच्चा, आपने उसको एक अच्छे गाइडर्स का भी बता दिया, मिसाल के तौर पर हमारे पाकिस्तान में बहुत अच्छे गाइडर्स हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं नाम लेना चाहूँगा, कासिम अली शाह साहब, डॉक्टर जवेद इकबाल साहब, जवेद चौधरी,
ذیشان الحسن عثمانی صاحب، جو کہ ایک یوتھ پر ایک بہت احسان کر رہے ہیں، بہت زیادہ گائیڈ کر رہے ہیں، ہر لحاظ سے بتا رہے ہیں. یہ کسی رہنما سے کم نہیں ہے، یہ بہت زیادہ اچھا کام کر رہے ہیں. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید ترقی عطا فرمائے. اچھا، آپ کا بچہ ٹین ایجر میں جب آ جاتا ہے تو وہ دیگر معاشرہ جو اس کے ارد گرد ہوتا ہے، باہر نکلتا ہے، تھوڑا اسکول کالج میں جاتا ہے، اس کو پتہ لگتا ہے باہر کا. اس دوران ایک اہم بات دیکھی گئی ہے کہ یہاں پہ بچہ جب آپ کا کالج یا اسکول جاتا ہے یا اکیڈمی جاتا ہے، کورس سسٹم میں کیا ہوتا ہے کہ اکثر ہم نے بہت باتیں سنی ہیں، لڑکا لڑکی آپس میں سیٹنگ ہوگی، یہ وغیرہ ہو گیا، چیٹنگ کرنے لگ جاتا ہے. اس کا ایک حل ہے، اس سے ویسے کوئی بچا نہیں رہ سکتا، بہت احتیاط برتنی پڑتی ہیں یہاں پر. ویسے اکثر ہو جاتا ہے کہ چلیں گروپ بنا، سارے کلاس کے بچے ہیں، آپس میں جو بھی انفارمیشن ہوتی ہے شیئر کر دیتے ہیں. اس کا ایک نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو بچے ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے سے چیٹنگ کرنے لگ جاتے ہیں، اور چیٹنگ میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں، جو کہ ایک بچے کے لیے بہت نقصان دہ ہے. ایک بچے کے لیے نہیں، دونوں بچوں کے لیے جو کہ چیٹنگ کر رہے ہیں، یعنی گرل اینڈ بوائے. اس دوران اگر باپ کو یا والدین کو پتہ لگ جائے تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اس کو ڈانٹنے لگ جائیں آپ، اس کو مارنے لگ جائیں آپ، بلکہ اس کو سمجھانا چاہیے، اس کو ٹرو اور رانگ میں فرق بتانا چاہیے. یہ آپ کی ذمہ داری ہے. تو میں یہاں پہ سب سے پہلا تربیت کا جو پہلا پوائنٹ ہے اور جو پہلی درجگاہ سمجھتا ہوں وہ والدین کو سمجھتا ہوں. تو والدین کو چاہیے کہ اپنے بچے پر غور کریں، اس کی اچھی تربیت کریں، اس کو اچھا انسان بنائیں. یہ ان کی ذمہ داری ہے. اور اگر ایسا نہیں کر پا رہے تو اپنے ساتھ نقصان، اپنے ملک کے ساتھ نقصان، اپنی جنریشن کے ساتھ نقصان کر رہے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ ایک میرا جو میں نے اینالائز کیا ہے اپنی اس لائف میں ابھی تک، جو کہ بچے کے اندر آ سکتی ہیں، ایک ایسی ایبلٹیز جو کہ والدین کو چاہیے کہ وہ بچے کے اندر ڈیولپ کریں. اگر وہ خود ڈیولپ نہیں کر سکتے، ان کو یہ اسپیکرز کا بتائیں، یار اتنے اچھے اسپیکرز ہیں، یہ بہت اچھا گائیڈ کر سکتے ہیں. تو یہ میری ویڈیو ہے ان سب لوگوں کے لیے، ان سب والدین کے لیے جن کے بچے بھی چھوٹے ہیں یا ٹین ایجر تک آگے ہیں. دیکھیں، اس کو امپلیمنٹ کریں. تو امید کرتا ہوں کہ، اور ہاں، بچے پر نظر بھی رکھیں آپ. یہ نا اس کو آپ چھوڑ دیں بس، بالکل موبائل دیا چلو جی کام ختم. اکیڈمی جا رہا ہے، اسکول آ رہا ہے تو صحیح، بس ٹھیک ہے، چل رہا ہے، روزانہ جا رہا ہے، چھوٹی تو نہیں کر رہا ہے، ٹھیک ہے. نہیں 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 نہیں، یہ کام نہیں کرنا. کر رہا کہ یہ بھی دیکھنا کہ وہ سیلف اسٹڈی کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. اسکول اور اکیڈمی میں وہ صرف اپنے حاصل کرنے جاتا ہے، کنسیپٹ کلیئر کرنے جاتا ہے، پریکٹس اس نے گھر میں آگے کرنی ہے. یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ وہ گھر آ کے پڑھتا بھی ہے یا نہیں پڑھتا، موبائل پہ لگا رہتا ہے. اور ہاں، یہ پب جی گیمز، یہ کیا گیمز میں بچوں میں آپ نے موبائل دے کر ان کو بگاڑ کے رکھ دیا. فزیکل سپورٹ ہی نہیں رہے گی. فزیکل پہلے بچے ہوتے تھے، فزیکل جاتے تھے، گراؤنڈ میں جاتے تھے یار، فزیکل ایکٹیویٹی بھی صحیح رہتی تھی. اب بھائی یہ معاشرہ اب ایسا چاہ رہا ہے، آپ کو اپنا خیال خود رکھنا پڑے گا. پاکستان کی یوتھ ہو یار، اگر آپ اپنا خود نہیں دھیان رکھو گے پیچھے رہ جائیں گے. آگے بہت زیادہ ممالک ہم سے آگے ہیں، ترقی ڈیولپنگ کنٹری میں ہم شمار ہوتے ہیں. ہماری یوتھ نے ہی کام کرنا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ ہماری یوتھ، میں میسج دینا چاہوں گا اپنے بچوں کو، پڑھو یار، پڑھو، اچھی طرح ایجوکیشن حاصل کرو اور پڑھتے رہو اور کسی مقام پر پہنچو، اور ایمانداری اور سچائی سے کام کرنا ہمیشہ. اور اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہو ملک کی ترقی میں، اپنا کردار شامل کرنا چاہتے ہو تو ایمانداری سے کام کرنا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میرا پیغام سمجھ آئے گا اور آپ اس کو امپلیمنٹ بھی ضرور کریں گے. شکریہ.